حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليث عن يزيد عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. एक दिन एक आदमी ने अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कौन सा इस्लाम बेहतर है। फरमाया ये कि तुम खाना खिलाओ और जिसको पहचानो उसको भी, और जिसको ना पहचानो उसको भी, अलगर सबको सलाम करो। सही बुखारी हदीस नंबर 12 दर्जा सही।